جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मौजूद हैं मजमा उल उलूम इस्लामिया नए तालीमी बोर्ड मजमा उल उलूम इस्लामिया के मरकज़ी सेक्रेटरीट के अंदर। और आपको पता है कि सालाना इम्तहानात जो हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं तमाम तालीमी बोर्ड्स के तकरीबन, और मजमा उल उलूम इस्लामिया के सालाना इम्तहानात भी मुकम्मल हो चुके हैं। और इम्तहानात मुकम्मल होने के बाद अब मार्किंग का अमल शुरू है, यानी पर्चे चेक होने का अमल अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जारी है। मजमा उल उलूम इस्लामिया की इस मरकज़ी सेक्रेटरीट के एक बहुत ही वसी व अरीज़ हॉल के अंदर। तो हम आज आपको मार्किंग हॉल में लेकर जाएंगे और वहाँ के कुछ मनाज़र आपसे शेयर करेंगे, और वहाँ आपको जाकर ये बताने की और आप तक ये बात पहुँचाने की कोशिश करेंगे कि पेपर किस तरह से बनाया गया था मजमा उल उलूम इस्लामिया के, चूँकि ये पहला सालाना इम्तिहान था। और पेपर बनाने के बाद अब जो मार्किंग का अमल है उसको किन बुनियादों पर इस्तवार किया गया है, और किस तरह ये मेक श्योर किया जा रहा है कि पर्चों में जो चेकिंग का मार्किंग का अमल है वो साफ़, शफाफ और मुनसिफाना हो। तो आइए हमारे साथ चलते हैं मजमा उल उलूम इस्लामिया के मार्किंग हॉल में। आईना है तू सलफ के नक्शे फेलो काल का, नदवा जो बंद के उस सिलसिलाए ख्याल का, तू बया है। जी नाज़ मोहतरम, हज़रत मौलाना अरशद बंगश साहब जो यहाँ इम्तहानात के इस सिलसिले को देख रहे हैं मजमा उल उलूम इस्लामिया की इस मरकज़ में, तो वो यहाँ इस वक्त निगरान भी हैं इस मार्किंग हॉल के। तो उनसे हम थोड़ी सी बात करेंगे। सबसे पहले हम सवालिया पर्चे के मुतालिक उनसे पूछेंगे कि उसको किस तरह से डिज़ाइन किया गया था। उसके बाद हम मार्किंग के अमल पे आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। शुक्रिया मौलाना अब्दुल वदूद साहब। सबसे पहले तो ये बताइए कि जो सवालिया पर्चा डिज़ाइन किया गया था वो किस अंदाज़ का था, किन चीज़ों पर बुनियाद बनाकर सवालिया पर्चा डिज़ाइन किया गया था, उसके मुतालिक थोड़ा बताइए। जी, मजमा उल उलूम इस्लामिया का सवालिया पर्चा जो पैटर्न है वो कदरे मुख्तलिफ था दीगर जो हमारे दीनी बोर्ड है। वो ये कि एक तो उसमें मारूज़ी सवाल का बाकायदा एक हिस्सा था, अलग से एक पर्चा है 32 नंबरात का, और उसको फिर 4 हिस्सों में तकसीम किया गया। मसलन सही और गलत की निशानदही करें, 8 क्वेश्चन है, शार्ट उसके 8 नंबर है, खाली जगह पुर करें और इस तरीके से दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें, और साथ साथ एक दर्जेल कलिमात को उनकी तारीफ़ात और मानी से मिलाएं इस्तिलाहात। तो ये मुकम्मल एक 40 मिनट का मुस्तकिल 32 नंबरात का एक पर्चा था मारूज़ी। सवालात भी 32 है, एक नंबर का एक सवाल। एक नंबर का एक सवाल है। तो ये तमाम किताबों में, यानी जितने दर्स निज़ामी, बनात, बनीन, मुल्की, गैर मुल्की, जितने शोबा जात है 5 शोबा जात, तमाम शोबे के हर क्लास में मारूज़ी सवाल का बाकायदा हिस्सा रखा गया था। इसके बाद जो दूसरा तफसीली जो बयानिया सवालात है वो भी इस तर्ज पर है कि एक सवाल में 2 यानी ऑप्शन है, आर के साथ आओ के साथ, तो वो 2 में से एक हल करना होता है। तो वो भी मुस्तकिल एक अज्जा में भी वो तकसीम था सवाल, और यानी एक सवाल के अंदर अब 4 अज्जा है, फिर आओ के साथ दूसरा सवाल है। तो इसमें भी कोशिश की गई थी कि जो किताब का एक अहाता है वो हो सके। अच्छा, यहाँ आपके पास जो इम्तहानात में शरीक तलबा थे, बड़ी धूम थी जी, 53 ममालिक के तलबा, 53 ममालिक के तलबा। तो अब आपके पास फाइनली, अब चूँकि मार्किंग हॉल में आप आ चुके हैं, पर्चे आपके पास पहुँच चुके हैं, तो इस वक्त इस मार्किंग हॉल में कितने जो है आपके पास डिपार्टमेंट्स हैं? जी, हमारे पास 5 डिपार्ट है। जो दरस निज़ामी मुल्की है, गैर मुल्की बनीन का शोबा है, फिर बनात का भी मुल्की और गैर मुल्की, फिर तखस्सुसात जिसमें दरासात मुल्की गैर मुल्की, और इसके साथ साथ शोबा तजवीद लिल उलमा लिल हुफ़ाज़ वो भी इसमें शामिल है। यानी हर डिपार्ट में मुल्की और गैर मुल्की की सेग्रीगेशन? जी जी बिल्कुल है, और इसी तकसीम को मद्देनज़र रखते हुए असातिज़ा की जो तश्कील है मार्किंग पर, वो भी इस कैटेगरी के हिसाब से हैं कि जो मुल्की गैर मुल्की पर्चों के हवाले से, फिर गैर मुल्की में जो मज़ाहिब है तो उनके लिए भी खुसूसी जो माहिर असातिज़ा है उनको लिया गया है। अच्छा, ये वाक़तन बड़ा एक इश्काल था कि अगर शाफ़ी मसलक का कोई बच्चा यहाँ पे पढ़ने आता है, हम्बली मालिकी, तो मज़ा तो तब है ना कि पढ़ाने वाला उस्ताद, वो फ़िक़्ह पढ़ाने वाला भी उसी मज़हब का हो, मसलक का हो, तो उसी फ़िक़्ही मज़हब पे उसका यानी उसने तालीम हासिल की हुई हो। तो इसको यहाँ पे कैसे आपने मुनाज़िम में थोड़ा इसको मज़ीद वाज़ेह? जी, इसका ये है कि चूँकि ये जो मुस्तकिल शोबा है जामिया बेनूरिया आलमिया का, जामिया बेनूरिया आलमिया का, तो वहाँ से जो असातिज़ा जो ये किताबें साल साल से पढ़ा रहे हैं, तो
تو ہم نے باقاعدہ وہاں لیٹر جاری کیے کہ اس قسم کے اساتذہ مہیا کیے جائیں. تو جو ماہر اس ڈپارٹ کے اساتذہ تھے ان کو لیا گیا ہے اور وہ یہ پرچے چیک کر رہے ہیں. اور اس میں ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں جو مارکنگ کے حوالے سے مجموع العلوم الاسلامیہ کا ایک امتیاز بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نے پرچوں کی تعداد بہت ایک خاص اعتدال کے ساتھ رکھی ہے. وہ یہ کہ جو بڑے درجات ہے اس میں یومیہ 60 پرچے ہی دے کے جائیں گے، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے. اور جو متوسط درجات ہے ان میں 80 پرچوں سے زیادہ دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. جو بالکل ابتدائی ہے اس میں یومیہ 100 پرچے. اور یہ ٹائمنگ بھی 8:30 سے لے کے 12:30 ہے، پھر 3 سے لے کے 5 ہے، اور پھر مغرب کے بعد بھی 1 گھنٹہ ہے. تو اس مکمل وقت پر اس پرچوں کی تعداد کو تقسیم کر کے ممتحدین کو بتایا گیا ہے کہ آپ اعتدال کے ساتھ اس پرچوں کو دیکھیں گے اس میں زیادہ، تاکہ جو بچوں کا مستقبل ہے اس میں کوئی کسی قسم کا جو ہے نا اس پہ. ٹھیک ہے، تھوڑا سا ایک مختصر سا وزٹ بھی کر لیں. ڈسٹرب تو نہیں کرنا چاہتے لیکن تھوڑا سا ناظرین کو بھی دکھانا ہے، تو مارکنگ ہال کا ایک وزٹ کرواتے ہیں آپ کو. جی ناظرین محترم، اس وقت ہم مارکنگ ہال کے اندر ہیں اور یہاں پہ ہر ڈپارٹ جو ہے اس کے لیے باقاعدہ یہاں الگ الگ اس کے بورڈ لگے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں کہ شعبہ درس نظامی ملکی غیر ملکی، شعبہ تخصصات ملکی غیر ملکی، بنین و بنات، یعنی ہر شعبے کو الگ باقاعدہ اس کی پارٹیشن بنائی گئی ہے تاکہ ایک دوسرے کے معاملات میں انٹرفیئر بھی نہ ہو اور اسموتھلی ہر ایک اپنا کام کرتا رہے. مولانا ارشد بنگر صاحب، تھوڑا سا یہ بتائیے کہ سب سے زیادہ اہم چیز ہوتی ہے مارکنگ کے عمل کو. پرچہ آپ نے اچھا بنا لیا، امتحانات اچھے ہو گئے، لیکن مارکنگ کا عمل اگر منصفانہ اور صاف و شفاف نہیں ہوگا تو ظاہر ہے وہ ایک یعنی نتیجے کے اعتبار سے چیزیں بہتر ہو نہیں سکتی. تو آپ نے اس پورے مارکنگ کا جو عمل ہے اس کو صاف شفاف اور منصفانہ بنانے کے لیے کیا خصوصی اقدامات کیے؟ جی، یہ بہت اہم سوال ہے اور مارکنگ کے حوالے سے خصوصاً تو اس پر مجموع العلوم الاسلامیہ کی کابینہ کی طرف سے، پھر امتحانی کمیٹی کی طرف سے یہ چیزیں طے ہوئی ہے کہ سب سے پہلے تو 2-3 چیزیں اس میں ہوتی ہے. پرچوں کی تعداد، کہ اتنے پرچے ایک ممتحن کو دیے جائیں کہ وہ بہت آسانی سے دیکھ سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اس پرچوں کا عوض کہ آپ ان سے اگر وقت لے رہے ہیں، فرض کریں اب ہم پورا دن لے رہے ہیں، یعنی 8:30 بجے سے 12:30 بجے تک، پھر 3 سے 5، پھر مغرب کے بعد بھی، ایک وقت بہت اہم ہے. دوسرا اس کا عوض. تیسرا یہ کہ آپ تعداد کو ایسے اعتدال سے رکھیں کہ اس میں وہ استاذ کو بہت زیادہ جلدی نہ کرنی پڑے. تو ہم نے یہ ترتیب بنائی ہے کہ جو اوپر کے درجات ہیں وہ 60 پرچوں سے زیادہ کسی استاذ کو نہیں ملیں گے. مطلب دورہ حدیث ہے روزانہ. اور اس طریقے سے جو درمیانے درجات ہے اس میں 80 پرچے ہیں، اور جو متوسط درجات ہے یعنی ابتدائی درجات ہے اس میں 100 پرچے سے زیادہ ان پرچے نہیں ملیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ نگرانی کا عمل بہت اچھا کر دیا گیا ہے کہ ہر شعبے پر ایک تو اساتذہ چیک کر رہے ہیں، پھر اس پہ مشرف کو مقرر کیا گیا ہے. مشرف کے ساتھ ایک معاون بھی ہے، اور اس کے اوپر جو کمیٹی دیکھ رہی ہے وہ امتحانی کمیٹی ہے. تو یہ روزانہ کے حساب سے ان کی نگرانی، پھر پرچوں کے تعداد، پھر ان کے اوقات. اور سب سے اہم چیز میں بتاؤں، چونکہ میرا خود بھی تجربہ رہا ہے مارکنگ کے حوالے سے مختلف اس میں یہ کہ ایک جگہ بہت پرسکون ماحول ایک استاذ کے لیے مہیا کرنا، کہ اس میں پرسکون ماحول سے کیا مراد ہے، کس طرح اس کو آپ ڈیفائن کریں؟ جی، ماحول یہ ہے کہ ان کی پراپر نشست ہو اور اس کے جو انتظامات ہیں وہ مکمل ہو. اور اس طریقے سے جو گرمی سردی کے اعتبار سے، جیسے گرمی ہے تو اے سی ہو، اور اس کو جگہ بھی اتنی ملے کہ وہ بالکل ایک پرائیویسی کے ساتھ وہ بیٹھ کر پرچے دیکھ سکے. تو الحمدللہ مجموع العلوم الاسلامیہ کی طرف سے یہ باقاعدہ اہتمام کیا گیا ہے کہ ہر استاذ کے لیے مناسب ڈیسک، جگہ اور اے سی، ٹھنڈا پانی، کھانے پینے کا انتظام بھی پراپر ٹائم پر، اور آرام کا بھی یہیں پر انتظام ہے. الحمدللہ وہ پورا ایک شیڈول بنا ہوا ہے. ماشاءاللہ. تو یہ بھی ایک بڑی خوشائند بات ہے کہ جس ہال میں ہم اس وقت کھڑے ہیں، مارکنگ ہال میں، یہ ایئر کنڈیشنڈ ہال ہے. ماشاءاللہ بڑا چل ماحول ہے یہاں پہ. تو ظاہر ہے کہ جب اس طرح کا انوائرمنٹ اور اس طرح کی سہولت آپ کسی کو دیں گے تو آگے سے نتیجہ بھی اتنا اچھا ملے گا آف کورس. تو ہمیں مولانا ارشد بنگر صاحب کی بات سے یہ سمجھ آئی کہ یہاں تقریباً 5 ڈپارٹمنٹ ہیں اس وقت اس امتحان ہال میں، اور ان 5 ڈپارٹمنٹ کا پھر الگ نگران ہے، اس نگران کا پھر الگ معاون ہے، اور اوپر تو پھر ایک کمیٹی بیٹھی ہی ہے جو اس
اس چیज़ کو देख रही है। तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे माहौल नज़र आ रहा है। तो उम्मीद है कि जिस तरह से इसका पर्चा और इसका निज़ाम इम्तिहान जो था, निज़ाम इम्तिहान से मेरी मुराद ये है कि वो पर्चे लेने का जो सिलसिला था बच्चों से, वो इतना मुनज़्ज़म और शानदार हुआ। हमने उसकी कुछ वीडियोज़ आपके साथ शेयर भी की थी। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि मार्किंग का जो अमल है वो भी इंशाल्लाह इसी तरह साफ़, शफ़ाफ़ और मुनसिफ़ाना होगा और बच्चों को अच्छे नताइज इंशाल्लाह मिलेंगे। तो मजमुअल उलूम इस्लामी के तहत जिन बच्चों ने इम्तिहान दिया है उनको एडवांस में बहुत मुबारक हो। मंगिर साहब, थोड़ा सा ये बड़ा ज़रूरी है, जो बच्चे जिन्होंने पेपर दिए हैं यहाँ मजमा के तहत, उनको बड़ा इंतज़ार होगा रिज़ल्ट कब आ रहा है, तो कब अनाउंस कर रहे हैं फिर पहला मजमुअल उलूम इस्लामिया के पहले सालाना इम्तिहान का पहला नतीजा? जी इंशाल्लाह ये जो मुतवक्की तारीख़ है वो 15 से 20 शाबान के दरमियान इंशाल्लाह जैसे फ़ैसला होगा काबीना का, और ये 22-23 मार्च तक इंशाल्लाह एक्सेप्टेड है और ये अनाउंसमेंट हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, एक बहुत चूँकि जब इम्तिहान की बात आती है, फिर नताइज की, फिर पोजीशन की, जो पोजीशन होल्डर होते हैं तो फिर उनकी उम्मीद सी बन जाती है कि हमें किस एजाज़ से नवाजा जाएगा। तो ये भी इंशाअल्लाह ताला मजमुअल उलूम इस्लामिया की काबीना की तरफ से ये ज़ेर गौर है ये, और ये नतीजे के अनाउंसमेंट के साथ ही इंशाअल्लाह इनामात का भी ऐलान किया जाएगा। और अभी तक जो बोर्ड में पोजीशन का होता है वो तो एक एजाज़ होता है, उसको शील्ड या सनद मिलती है, लेकिन इंशाअल्लाह मजमुअल उलूम इस्लामिया बोर्ड की तरफ से जो तलबा पोजीशन होल्डर होंगे उनके लिए भारी भरकम इनामात का भी ऐलान कर दिया जाएगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया सर, ये तो बड़ी ज़बरदस्त खुशखबरी है। तो बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, आप भी इंतज़ार कीजिए उस नतीजे की अनाउंसमेंट का, और इंशाल्लाह जब नतीजा अनाउंस करना है तो हम आपके साथ होंगे, मिल के अनाउंस करना है हमने इंशाल्लाह, अकेले के लिए अनाउंस नहीं करना। तो इंशाल्लाह बाकायदा नतीजे को अनाउंस किया जाएगा। JTR मीडिया हाउस के साथ आप जुड़े रहेंगे इंशाल्लाह। तो तब तक के लिए इजाज़त देंगे, अपना बहुत ख्याल रखेंगे।